शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद करती हूँ आप सब ठीक होंगे, खैरियत से होंगे, अपने अपने घरों में आबाद होंगे। अल्लाह ताला आप सबको हमेशा ऐसे ही खुश रखे और अपने अपने घरों में आबाद रखे। मैं हूँ आप सबके सामने हिरा आसिम और आइए आज के टॉपिक की जानिब चलते हैं। और आज हम जिस टॉपिक पे बात करेंगे वो है गलतियों से सीखना। हम अपनी गलतियों से कैसे सीख सकते हैं। अच्छा, बाज औकात ऐसा होता है कि हमसे कोई गलती सरजद हो जाती है, हम कोई गलती कर बैठते हैं। अगर हम एक कम समझदार इंसान है, ना समझ इंसान है, बेवकूफ इंसान है, तो हम उस गलती को दोहराते हैं, हम गलतियों पे गलतियां करते हैं। लेकिन अगर हम एक समझदार इंसान है, अल्लाह ने हमें सोचने की सलाहियत, सीखने की सलाहियत दी है, तो हम पहली बात तो ये अपनी गलती को महसूस करते हैं, उस पर पछताते हैं। समझदार इंसान है तो हम उस गलती से सीखते हैं। अब हमारे दिमाग में ये बात आती है कि हम गलतियों से सीख कैसे सकते हैं, गलतियां हमें कैसे सिखाती हैं। इसके लिए हम एक छोटी सी मिसाल ले लेते हैं, एक गिलास की मिसाल ले लेते हैं। हमने अपने घर में नीचे फर्श पे कोई गिलास रख दिया है, कोई घर से बाहर से आया है या घर से ही कोई आया, उसने गिलास को हिट किया, वो गिलास टूट गया। अगर हम एक बेवकूफ इंसान है, ना समझ इंसान है, तो हम नेक्स्ट टाइम भी ये गलती दोहराएंगे, ये गिलास वहीं का वहीं पड़ा रहेगा, नेक्स्ट टाइम भी हम ऐसे ही रखेंगे और वो टूट जाएगा। लेकिन हम एक समझदार इंसान है तो हम उस गिलास को नेक्स्ट टाइम उसकी जगह पे रखेंगे, क्योंकि हमसे गलती हो चुकी है ना। ये छोटी छोटी गलतियां एक दिन हमें बड़ा बना देती हैं। इसी तरह हम मिसाल लेते हैं एक बच्चे की, एक कमसिन बच्चे की, छोटे से बच्चे की मिसाल लेते हैं। अब वो बच्चा 1 साल का, 2 साल का है, उसको इतनी समझ बूझ नहीं है, वो ये जानता है कि उसको शरारत करनी है, उसको यहां जाना है, उसको वहां जाना है। लेकिन उस बच्चे को ये मालूम नहीं है कि वो उसके लिए सही है या गलत है। बाज औकात ऐसा होता है कि बच्चा अपनी शरारत में छत पे चला जाता है, घर से बाहर निकल जाता है। हम एक दफा मतलब ऐसा करते हैं कि हम लोग बैठे हुए हैं, हमें वो बच्चा नजर नहीं आया, फिर एकदम हम परेशान हो जाते हैं, फिर हम उस बच्चे को छत से या बाहर से पकड़ के लेके आते हैं। अगर नेक्स्ट डे भी हमने उस बच्चे के लिए यही हरकत दोहराई, यही काम दोहराया, और नेक्स्ट डे भी वो एक दिन मतलब चला गया, छत पे भी चला गया, मतलब हमने वो गलती दोहराई है, तो हमने क्या किया, अपने बच्चे को या खो दिया या उसको कोई नुकसान पहुंचा दिया। अगर हम सीख लेते अपनी इस गलती से कि क्योंकि हमारा काम है ना, हम वालिदैन है, हमारा काम है अपने बच्चे को सेफ रखना। अगर हम अपनी इस गलती से सीख लेते तो हमारे बच्चे को कोई नुकसान नहीं होता। हम उसके लिए क्या करते, सीढ़ियों के आगे कुछ लगा देते, बच्चे डोर को लॉक रखते कि बच्चा बाहर नहीं जाए। तो गलतियों से सीखा जाता है। इसी तरह जब हम पेपर्स दे रहे हैं, किसी क्लास में पढ़ रहे हैं, हम लोग पेपर्स दे रहे हैं, तो हमारे मार्क्स अच्छे नहीं आए या हम लोग मतलब फेल हो गए, तो हमने उसको अपने माइंड पे हावी कर लिया है कि मैं फेल हो गया हूं, ये मेरे लिए एक मतलब शर्मिंदगी का बायस बन गया है। शर्मिंदगी का बायस क्यों? आप फेल हुए हैं, अगर आप में पढ़ने की सलाहियत है, अभी कुछ बनने की सलाहियत है, कुछ करने की सलाहियत है, आप कुछ करना चाहते हैं, तो आप पछता क्यों रहे हैं? आप क्यों पछता रहे हैं? आप फेल हुए हैं तो आप ये सोचें कि मैं नेक्स्ट टाइम इससे ज्यादा और इससे अच्छे मार्क्स लेके दिखाऊंगा, मैं टॉप करूंगा। और यकीन करें, जो आप सोचें वो आप कर सकते हैं। जिस पे आपका दिल, आपका दिमाग राजी है, आप वो काम कर सकते हैं। दुनिया में कोई भी काम नामुमकिन नहीं है। आप गरीब फैमिली से बिलोंग करते हैं, लेकिन आप कुछ करना चाहते हैं, आप लोगों की, अपनी फैमिलीज की, क्योंकि फैमिलीज में भी लोग ऐसे होते हैं जो हमें डिग्रेड करते हैं, हमें गिल्ट फील करवाते हैं, हमें ये फील करवाते हैं कि हम कमतर हैं। अगर हम सीखने वाले हो ना, तो हम ये सोच सकते हैं कि ये आज हमें ऐसा करे, हम कुछ बन के दिखाएंगे। अगर आप एक बेवकूफ इंसान है तो आप कुछ भी नहीं करेंगे, कुछ भी नहीं करेंगे, आप सिर्फ सुनेंगे और परेशान होंगे और निकाल देंगे अपने माइंड से ये बात। मतलब ये आप गलती कर रहे हैं। आप ये गलती क्यों कर रहे हैं? आप कर सकते हैं। मैंने बताया कि दुनिया में कोई भी काम नामुमकिन नहीं है। हम गलती कहां करते हैं?
اب آپ غریب بھی ہو, آپ ایک کم فیملی سے بھی بلانگ کرتے ہو, پھر کوئی آپ کو کام کا بولتا ہے تو آپ بولتے ہو کہ میں یہ کام کیوں کروں, یہ میرے لیے عزت کا باعث ہی نہیں ہے, یہ تو شرمندگی کا باعث ہے. کوئی ریڑی لگانے کا کام ہو گیا, مزدوری ہوگی, آپ کہتے ہیں کہ میں کیوں یہ کام کروں. بھائی چھوٹا کام بڑا بنتا ہے. آپ فرینچ فرائز کی ایک ریڑی لگا لو, فرینچ فرائز بنانے سٹارٹ کرو, ایک دن آپ کا بزنس بن جائے گا, ریسٹورنٹ بن جاتے ہیں. آپ اگر گاؤں سے بلانگ کرتے ہو, آپ آلو کا کاروبار شروع کرو, ایک ریڑھی سے آپ 2 ریڑیاں بناؤ گے, 2 ریڑیوں سے آپ کھیت بنا دیں گے, اور ایک دن ایسا آئے گا جب آپ کے کھیت ہوں گے, آپ کا کاروبار آلو کا بھی چل جائے گا, آپ کا ایک نام ہوگا, دور دور سے لوگ آئیں گے کہ یار اس کا یہ بزنس ہے, ہم دیکھیں تو صحیح, لوگ آپ کو, آپ ایکسپورٹ کرو گے, آپ امپورٹ کرو گے, آپ کا کاروبار بن جائے گا, آپ کا نام بن جائے گا. ہم غلطیاں کیا کر رہے ہیں کہ ہم اس کام کو اپنے لیے شرمندگی بنا رہے ہیں. کوئی شرم محسوس نہیں کریں ایک چھوٹا کام کرنے میں. جو انسان ایک چھوٹے کام سے سیکھتا ہے, جو انسان ایک چھوٹے کام سے آگے بڑھ کے بڑا کام کرتا ہے, اس میں جو مزہ ہوتا ہے وہ یاد رکھنا زندگی کے کسی کام میں مزہ نہیں ہوتا. آپ یہ مت سمجھا کریں کہ گلٹ فیل مت کیا کریں کہ ہم ایسا کیوں کریں. آپ سوچیں کہ ہم نے یہ غلطی کی ہے, کسی نے یہ غلطی کی ہے, تو مجھے یہ غلطی نہیں دہرانی. آپ اگر اپنے والدین کے ساتھ بدسلوکی کر دیتے ہیں, بدتمیزی کر دیتے ہیں, اللہ نے آپ کے لیے ایک راستہ توبہ رکھا ہے, اللہ نے آپ کو سمجھ کے لیے دماغ دیا ہے. آپ اپنے والدین سے معافی بھی تو مانگ سکتے ہیں, آپ اللہ سے معافی مانگ سکتے ہیں, کیونکہ اللہ تو بہتر معاف کرنے والا ہے. اور جب اللہ معاف کر سکتا ہے تو ہمارے والدین نے تو ہمیں پیدا کیا ہے, وہ ہمیں کیسے معاف نہیں کریں گے. لیکن ضرورت کیا ہے کہ نیکسٹ ٹائم ہم نے خود سے وعدہ کرنا ہے کہ ہم سے یہ غلطی سرزد نہیں ہونی چاہیے, ہم نیکسٹ ٹائم اپنے والدین کی نافرمانی نہیں کریں گے. تو اس غلطی سے سیکھنے میں مزہ. اس غلطی سے آپ نے کیا سیکھا؟ اپنے والدین کی خدمت, والدین سے محبت. اگر آپ نے ایک چھوٹے کام سے بڑا بننے کا سیکھا تو اس سے آپ نے کیا سیکھا؟ اپنا نام, اپنے والدین کی عزت بنانا. چھوٹی چھوٹی غلطیاں ہمیں ایک دن بڑا انسان بنا دیتی ہیں اگر ہم میں سیکھنے کی صلاحیت ہو. تو خدارہ اپنی غلطیوں سے سیکھیں, ان کو اپنے مائنڈ پہ حاوی مت کریں. ہماری قوم اسی لیے پیچھے ہے, ہم ترقی کی دوڑ میں اسی لیے پیچھے ہے کہ ہم پریشان ہو گئے تو ہم نے ماتھا پکڑ لیا, ہم بس بیٹھ گئے کہ یار ہم سے یہ کیوں ہوا. اگر ہمیں پچھتاوا ہوا ہے تو اول تو یہ کہ ہمیں پچھتاوا ہوتا ہی نہیں ہے. ہم ایک دن سوچیں گے, 2 دن سوچیں گے, پھر ہم وہی غلطی. اور اگر پچھتاوا ہو گیا تو ہم یہ سوچتے رہیں گے کہ میں نے ایسا کیوں کیا. یہ مت سوچیں, اس میں بھی ہم اپنا ٹائم ویسٹ کر رہے ہیں. ہمیں سوچنا ہے, یہ ہے ہمیں کچھ کرنا ہے. یہ غلطی ہم نے کی ہے تو ہمیں نیکسٹ ہمارے والدین کو کسی نے ڈی گریڈ کیا ہے, کسی نے کمتر بولا ہے, تو ہمیں ان کی عزت بنانا ہے. ہم سے کچھ ٹوٹا ہے تو ہم نے نیکسٹ ٹائم اس کو اس کی جگہ پہ رکھنا ہے. ہم اگر غریب ہیں تو ہم نے غربت سے امیری کا سفر طے کرنا ہے. ہم اگر نافرمان اولاد ہیں تو ہمیں فرما برداری کا سفر طے کرنا ہے, سبق بننا ہے, مثال بننا ہے کہ لوگ ہم سے سیکھیں. وہ بنے کہ لوگ ہم سے سیکھیں, وہ بنے کہ آپ کے والدین کو آپ پہ مان ہو, وہ بنے کہ آپ کی اولاد غرور کرے کہ یہ ہمارے والدین ہیں, وہ اولاد بنے کہ ہمارے والدین غرور کریں, مان سے بولیں کہ یہ میری اولاد ہے اور میں اس اولاد کا باپ یا ماں ہوں. تو فخر کا باعث بنے. یہ اپنی غلطیوں سے بس پچھتا رہے ہیں. تو خدارہ اپنی غلطیوں سے سیکھیں, اپنے مائنڈ پہ حاوی نا, یہ ایک دن آپ کو نفسیاتی کر دیں گی. اپنے اس نفسیاتی پن کو اپنے اوپر حاوی نہیں کرنا, ہم نے اس کو اپنا نفسیاتی پن بننے ہی نہیں دینا. ہمیں کچھ کرنا ہے, ہمیں ایک مثالی قوم بننا ہے, ہمیں ایک عزت دار, ایک ترقی والی قوم بننا ہے. اور وہ کرنا ہے اپنے ملک کے لیے, اپنی فیملی کے لیے, اپنے والدین کے لیے, اپنی اولاد کے لیے, اپنے بچوں, سب کے لیے, ایون ہر کسی کے لیے جو ہمیں نہیں جانتے, جو جانتے ہیں وہ کل ہمیں جانے تو وہ بولیں کہ یار اس انسان نے ایسا کیا تو میں ایسا کیوں نہیں کر سکتا. تو خدارہ اپنی غلطیوں سے سیکھیں. شکریہ.